ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूँ जरा थामना। जनाब अली खुश आमदीद कहते हैं आपको एक बार फिर, और हमारा ये सेगमेंट वज़ाइफ का सेगमेंट होता है। जनाब क़िबला मुफ्ती सुहेल अहमदी साहब तशरीफ़ फरमा हैं। 15 रमज़ान मुबारक है आज। अस्सलाम वालेकुम मुफ्ती साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मिजाज बखैर खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। आज निस्फ रमज़ान जो है हो रहा है माशाअल्लाह। आधा रमज़ान गुजर गया है। आप लोगों के सवालात आ रहे हैं, मैं शामिल करता हूँ। शबाना साहिबा है फैसलाबाद से, कहती है मैं ससुराल में रहती हूँ, वालिदैन ने शुरू से तरबियत दी कि ससुराल वालों को तब्दील ना करूँ बल्कि अपने आप को ससुराल के मुताबिक ढाल लूँ, और मैं ऐसा ही करती हूँ। जाने कितने मामलात में सब्र करना पड़ता है, अपने मिजाज के ख़िलाफ़ काम करना पड़ता है, लेकिन इसके बावजूद मेरे ससुराल वालों को शायद मुझसे कोई बैर सा है, हर मामले पर मुझसे इख्तलाफ करते हैं। आप बताएं मैं क्या करूँ? उनका रवैया मेरे लिए नाकाबिल बर्दाश्त होता जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। वसीम भाई, मैं उन वालिदैन को अप्रिशिएट करता हूँ कि जो अपनी बच्ची को रुखसत करते हुए ये कहते हैं कि मोहब्बत से काम लेना और उनके माँ बाप को अपने वालिदैन समझना, अपने माँ बाप समझना। वो कहते हैं ना कि कुछ लोग ऐसी तरबियत देते हैं कि बस जाकर मुट्ठी में कर लेना। सही है। हाँ, मुट्ठी में तो आना है। जब आप मोहब्बत पेश करेंगे तो मुट्ठी में आना ही है, और मोहब्बत से अगर काम नहीं लिया तो फिर वो मुट्ठी में क्या आएंगे, आपका भी बेड़ा गर्क हो जाएगा। तो ज़रा सा ये हमें देखना चाहिए। और ये मैं अक्सर कहता हूँ, पहले भी कह चुका हूँ कि कोई बच्ची रुखसत होकर किसी घर में आती है ना, तो वो थोड़ा सा ये समझे कि मेरे शोहर के वालिदैन जो हैं वो अब मेरे वालिदैन हैं। और इसी तरीके से शोहर ये समझे कि मेरी बीवी के वालिदैन मेरे वालिदैन हैं। और इसी तरह अगर वालिदैन कभी डांट भी देते हैं ना, हल्का फुल्का शोर शराबा भी कर देते हैं, तो कोई बात नहीं। जिस तरह सगी माँ डांटती है, सगा बाप डांटता है, तो कोई बात नहीं। और उसके ससुराल वालों को भी ये समझना होगा ये हमारी बच्ची की तरह है। जिस तरह हम अपनी सगी बच्ची के ऐबों पर पर्दा डालते हैं ना, ये काम नहीं भी आता तो कहते हैं नहीं सबसे अच्छा ये काम करती है, हाँ इतना बेहतरीन बनाती कि अल्लाह की बना है। तो जिस तरह अपनी बच्ची के ऐबों पर पर्दा डालती है ना, तो इस तरह वो सास इसको भी अपनी बच्ची समझे, कोई गलती हो जाती है उस पर पर्दा डाले और अकेले में समझाने की कोशिश करे। बहरहाल मैं इनके वालिदैन को मैं अप्रिशिएट करता हूँ। दूसरा ये कि सब कुछ करने के बावजूद भी लगता ऐसा है कि ससुराल वालों को शायद मुझसे कोई बैर है, हर मामले में इख्तिलाफ़ करते हैं। तो मेरी बहन, आप अपना रवैया चेंज ना करें। देखें, एक आयत करीमा है, वो तो है नसीहत के मामले में, लेकिन आपका अच्छा रवैया बदस्तूर रहेगा तो इंशाअल्लाह कहीं ना कहीं वो लौट आएंगे। कुरान करीम में है वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, नसीहत कीजिए कि ईमान वालों को नसीहत फ़ायदा पहुँचाती है, तो कभी ना कभी वो लौट आएंगे इंशाअल्लाह। आप अपना रवैया चेंज ना करें। तो ये नमाज की पाबंदी के साथ सूरह बकरा की आयत नंबर 137 है। अच्छा, ये शुरू हो रही है फ़इन आमनू से, यहाँ से नहीं पढ़ना। असल जो पढ़ना है वो है फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाह व हुवस्समीउल अलीम। फ़सयक्फ़ीकहुमुल्लाह व हुवस्समीउल अलीम। इसका तर्जुमा ये है कि अनकरीब अल्लाह ताला तुम्हारी तरफ से उनको काफ़ी हो जाएगा। वसीम भाई ये ज़रा वर्डिंग देखें, अनकरीब अल्लाह ताला तुम्हारी तरफ से उनके लिए काफ़ी हो जाएगा, और वो सुनने वाला जानने वाला है, सब सुन रहा है, सब जान रहा है कि कौन क्या कर रहा है। मेरी बहन ये मेरी बहन ये, और इसके अलावा जितनी बहनों का ये मसला है वो ये पढ़ सकती हैं, किसी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। ये आप असर की नमाज के बाद और इशा की नमाज के बाद 33 मरतबा पढ़ लें। ठीक। और कोशिश करें कि जाए नमाज पर बैठकर नमाज के बाद एक तवज्जो के साथ, कंसंट्रेशन के साथ पढ़ें और तर्जमे पर गौर करते हुए और अपना मामला अल्लाह ताला के सामने रखते हुए पढ़ें। अव्वल आखिर मुख्तसर सा 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें। इंशाअल्लाह आप देखें कि दिनों में
اللہ تعالیٰ کرم فرمائے گا، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت عطا فرمائے اور وہ آپ کو سمجھ جائیں۔ انشاءاللہ۔ دوسرا یہ کہ صمد، یہ اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام ہے، اس کا مطلب ہے بے نیاز، ہر چیز سے بے نیاز۔ تو یا صمد ہو یا اللہ ہو، چلتے پھرتے اس کا ورد رکھیں، چاہے وضو ہو یا نہ ہو، اللہ رب العالمین انشاءاللہ آپ کو بے نیازی عطا فرمائے گا، کیا بات اور آپ کے دل میں خیال تک نہیں آئے گا انشاءاللہ۔ کیا بات، واہ واہ، کیا کہنا ہے، کیا کہنا ہے۔ اچھا ہم صاحب ایک اگر مختصر تھوڑا سا وقت رہ گیا، لیکن بتاتے ہیں لوگ روزی کے حوالے سے بہت سوال پوچھتے ہیں، جو بے روزگار ہیں وہ روزی کے حوالے سے پریشان ہیں، جو برسر روزگار ہیں وہ کہتے ہیں جی کہ وہ ہمیں لگتا ہے کہ ہم جتنا کام کر رہے ہیں اس کے حساب سے ہمیں ریوارڈ نہیں مل رہا، یا پروموشنز نہیں مل رہی، یا ہائر اپس راضی نہیں ہیں۔ تو مطلب ذرا بطور مجموعی روزی کے رزق میں اضافے کے لیے یا رزق حاصل کرنے کے لیے اس پہ کچھ اگر بتا سکیں۔ یہ آپ نے بہت اچھا سوال کیا، میں سمجھتا ہوں کہ تمام ویورز کا یہ سوال ہوگا۔ صحیح ہے۔ رزق میں ترقی کون نہیں چاہتا، نوکری میں پروموشن کون نہیں چاہتا۔ اچھا میں ایک بات سجیسٹ کروں گا کہ جو بھی وظیفہ پڑھے نا، اس وظیفے کو پڑھتے ہوئے اپنا حال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رکھیں، صحیح، اور یقین کے ساتھ پڑھیں، جتنا یقین آپ کا کامل ہوگا، اور عاجزی کے ساتھ پڑھیں۔ ہاں، اللہ رب العالمین حدیث قدسی میں فرماتا ہے کہ انا عندہ، فرمایا کہ میں اپنے بندے کے، انا عند عبدی ظن، میں اپنے بندے کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں۔ واہ تو واہ جتنا پکا یقین ہوگا انشاءاللہ آپ کا کام اتنا جلدی ہوگا۔ واہ واہ واہ۔ اور عاجزی کی جو میں نے بات کی، تو یہاں پر علماء فرماتے ہیں کہ من کان اضعف کان الرب بھی الطف، کہ جو جتنا زیادہ عاجزی کا اظہار کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر اتنا زیادہ لطف و کرم فرماتا ہے۔ کیا بات ہے، واہ واہ۔ اللہ تعالیٰ کو اکڑ پسند نہیں ہے، عاجزی پسند ہے، اس کی بارگاہ میں رونا پسند ہے۔ زمین پہ اکڑ کے مت چلو۔ ہاں، سورہ مائدہ 7واں پارہ اور اس کی آیت نمبر 114، یعنی 114 نمبر آیت ہے۔ ویسے تو یہ شروع ہو رہی ہے قال عیسی ابن مریم اللہم یہاں سے، لیکن آپ کو پڑھنی ہے ربنا یہاں سے۔ اوکے، ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولینا وآخرنا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین۔ اچھا، یہ آیت نمبر 114 ہے، سورہ مائدہ 7واں پارہ۔ اور یہ 114، ٹھیک، یہ عیسیٰ علیہ السلام کی دعا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام نے جب ان کے حواریین نے، ساتھیوں نے بہت زیادہ زور دیا تو آپ نے رو رو کر یہ دعا فرمائی تھی، اور اس کے بعد آسمان سے دسترخوان نازل ہوا تھا۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے ہمارے پروردگار، تو آسمان سے ہم پر دسترخوان نازل فرما جو ہمارے اگلوں اور پچھلوں کے لیے عید بن جائے، اور تو ہمیں رزق عطا فرما، اور تو سب سے بہترین رزق عطا فرمانے والا ہے۔ میرے بھائی یہ روزانہ کوئی بھی نماز کا وقت مقرر کر لیں، کوئی بھی نماز مقرر کر لیں، اس نماز کے بعد 11 مرتبہ اس کو پڑھ لیں، اول آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کے، کسی کے رزق میں کمی ہے، کسی کی نوکری میں پروموشن نہیں ہو رہی، کسی کے کاروبار میں برکت نہیں ہو رہی، کسی کے گھر میں کھانے پینے میں کمی ہے، یہ پڑھے، انشاءاللہ یہ ساری ضروریات کے لیے یہ وظیفہ کفیل ہو جائے گا انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ زبردست، بہت شکریہ، بہت نوازش۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ذرا زیادہ سے زیادہ وظائف شامل کریں اس میں، کل بھی یہی کوشش جاری رہے گی انشاءاللہ۔ ہم ایک وقفہ لیتے ہیں اور پھر ہمارا نعتیہ مقابلہ بعنوان شان محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے صدیق بھائی، سبی بھائی، فیاضی صاحب نظر آ رہے ہیں، ہم آتے ہیں بریک کے بعد انشاءاللہ۔ ماہ رمضان یوں آ گیا، بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا، کیسے تجھ سے